अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हटा दो पर्दाए दूरी खुदारा या रसूल अल्लाह। हटा दो पर्दाए दूरी खुदारा या रसूल अल्लाह। दिखा दो सूरते नूरी, दिखा दो सूरते नूरी खुदारा या रसूल अल्लाह। हटा दो पर्दाए दूरी खुदारा या रसूल अल्लाह। मुअत्तर कर दो मेरे भी दिमागे हर दरीचे को। मुअत्तर कर दो मेरे भी दिमागे हर दरीचे को। सुंघा दो बुए काफूरी, सुंघा दो बुए काफूरी खुदारा या रसूल अल्लाह। सुंघा दो बुए काफूरी खुदारा या रसूल अल्लाह। हटा दो पर्दाए दूरी खुदारा या रसूल अल्लाह। दिखा दो सूरते नूरी खुदारा या रसूल अल्लाह। मदीने किस तरह आऊं, मैं हूँ गर्दाब मुश्किल में। मदीने किस तरह आऊं, मैं हूँ गर्दाब मुश्किल में। मेरी देखो तो मजबूरी, मेरी देखो तो मजबूरी खुदारा या रसूल अल्लाह। मेरी देखो तो मजबूरी खुदारा या रसूल अल्लाह। हटा दो पर्दाए दूरी खुदारा या रसूल अल्लाह। दिखा दो सूरते नूरी खुदारा या रसूल अल्लाह। रहूं मैं उम्र भर जारुब कशबा कर मदीने में। रहूं मैं उम्र भर जारुब कशबा कर मदीने में। ये हसरत हो मेरी पूरी, ये हसरत हो मेरी पूरी खुदारा या रसूल अल्लाह। ये हसरत हो मेरी पूरी खुदारा या रसूल अल्लाह। हटा दो
پردائے دوری خدا را یا رسول اللہ دکھا دو صورت نوری خدا را یا رسول اللہ سکونت بھی مدینے میں نہ ہو تو ہو زیارت ہی سکونت بھی مدینے میں نہ ہو تو ہو زیارت ہی یہ عرضی تو ہو منظوری یہ عرضی تو ہو منظوری خدا را یا رسول اللہ یہ عرضی تو ہو منظوری خدا را یا رسول اللہ ہٹا دو پردائے دوری خدا را یا رسول اللہ دکھا دو صورت نوری خدا را یا رسول اللہ عزیز اب تک بھی روتا ہے تیری فرقت میں راتوں کو عزیز اب تک بھی روتا ہے تیری فرقت میں راتوں کو ملے کچھ اس کو مزدوری ملے کچھ اس کو مزدوری خدا را یا رسول اللہ ملے کچھ اس کو مزدوری خدا را یا رسول اللہ ہٹا دو پردائے دوری خدا را یا رسول اللہ دکھا دو صورت نوری خدا را یا رسول اللہ ہٹا دو پردائے دوری خدا را یا رسول اللہ